बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रिटिकल टॉक विद फ़ाइज़ा बुखारी में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बिलखुसूस स्पेशली तौर पर चहल में हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम की निस्बत के साथ आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। और आज के प्रोग्राम के ज़रिए हम कोशिश करेंगे कि आपको कुछ बताया जा सके चहल में हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम के हवाले से। हम ये देखते हैं कि जी हर साल ज़ायरीन जो हैं वो करबला जाते हैं और नजफ़ से लेकर करबला तक एक वॉक की जाती है, जिसे अरबईन वॉक भी कहा जाता है, जिसे मिशी भी कहा जाता है। 85 किलोमीटर तक की एक वॉक है और इस वॉक के दौरान हम ये देखते हैं कि करोड़ों की तादाद में ज़ायरीन जो हैं वो इसका हिस्सा बनते हैं और 85 किलोमीटर तक एक लंबा दस्तरख्वान लगाया जाता है। इराकी तारीख के मुताबिक वहाँ के लोग जो हैं वो ज़ायरीन की खिदमत के लिए सड़कों पर निकल आते हैं और अपने घर से अपने तमाम कीमती सामान और ज़रूरियात ज़िंदगी के साथ सड़कों पर मौजूद होते हैं और ज़ायरीन से इल्तमास करते हैं कि उन्हें खिदमत का मौका दिया जाए। लेकिन कोरोना के बायस हमने देखा कि पिछले साल भी और इस साल भी जिस वॉक का जो इनेकाद है वो पाकिस्तान में किया जा रहा है और इस सिलसिले में तमाम शहरों के अंदर चहलम के हवाले से एक वॉक का इनेकाद किया गया है। आज के प्रोग्राम में हम जानेंगे कि करबला हमें क्या दर्स देता है और बिलखुसूस इस मौके पर जहाँ पे चहलम में हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम के मौके पर एक वॉक का इनेकाद किया गया है, वहीं पर हम ये देखते हैं कि वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ये बात कहते हुए नजर आते हैं कि दुश्मन इस ताक में है कि किसी तरह से इंतशार जो है उसको फैलाया जाए और जहाँ पर लोगों के दरमियान इंतशार पैदा किया जाए। हमने देखा कि सोशल साइट के ऊपर फिरका वाराना जंग जो है उसको हवा भी दी जाती रही है और इसी सिलसिले में हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी ये बात कहते हुए नजर आते हैं कि पाकिस्तान जो है अपनी सरहदों को अगर देखा जाए तो उस हवाले से काफ़ी मजबूत नजर आता है। हम अपना दिफा करना जानते हैं, लेकिन अपने मुल्क में पैदा किए जाने वाले इंतशार को हमने काबू पाना है। दरसे करबला क्या है और आज की ज़रूरत क्या है, करबला से हम क्या सीखते हैं और उलमाए हजरात का इस हवाले से क्या किरदार होना चाहिए, और इस नाजुक घड़ी में जहाँ पे 5th जनरेशन वॉर की बात की जाती है, हाइब्रिड वॉर की बात की जाती है, तो हमारे उलमाए हजरात का किरदार क्या होना चाहिए। इन तमाम चीज़ों पे बात करने के लिए आज पैनल में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अहले सुन्नत वल जमात से हमारे साथ मौजूद होंगे मुफ्ती बहराम कादरी साहब और फ़िका जाफरी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सैयद अलमदार बुखारी साहब, जिन्हें ऐसे बुखारी भी कहा जाता है। सबसे पहले अलामा साहब मैं आपसे शुरुआत करना चाहूँगी, और अगर बात करते हैं चहल में हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम से रिलेटेड अगर बात की जाती है, आपके सिलसिले से अगर बात को शुरू किया जाता है तो सबसे पहले हम करबला की तरफ बढ़ते हैं, जहाँ पर हम ये देखते हैं कि इमाम अली मुकाम आते हैं, वहाँ पर खैमे लगाए जाते हैं, वहाँ पर जंग होती है, हक व बातिल आमने सामने आते हैं, फतह जो है अमूमन हमेशा हक की होती है, हक की फतह हो जाती है। और उसके बाद जब चहलम का सिलसिला आगे तक बढ़ता है तो एक वॉक देखी जाती है जो नजफ से लेकर करबला तक ज़ायरीन किया करते थे। इस वॉक की अहमियत के हवाले से आप क्या कहेंगे और ये वॉक क्यों की जाती है, इस हवाले से मेरे नाज़रीन को बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया फ़ायदा बुखारी साहिबा, आपने जो मौका दिया। जिस तरह आपने बयान फरमाया कि ये वॉक क्यों की जाती है, इस वॉक को हम अरबिक में मशी कहते हैं जी। और नजफ से करबला तक 85 किलोमीटर अराउंड डिस्टेंस है जो कि पैदल तय किया जाता है और उस इश्क का सफ़र इसको नाम दिया गया है। जी, सफ़र इश्क। आपने फरमाया कि ये पाकिस्तान में क्यों शुरू हुआ। जब कोरोना की वजह से फ़्लाइट्स बंद हुई और करबला में जाना नामुमकिन हो गया तो उसकी बिना पर यह सफ़र इश्क जो है, इश्क जब उसमें इंसान मुब्तला हो जाता तो फिर रुकता नहीं, फिर अब उस इश्क जो है बिला तवक्कुफ जारी रहता है। तो उस साल मोमिनीन ने और आशिकाने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ने ये तय किया कि हम अगरचे कि हम करबला नहीं जा सकते और मजबूरी है और ये एक बहुत बड़ी पैंडमिक इसमें हिंड्रेंस रुकावट बन गई है, तो इसलिए फिर पाकिस्तान में ही उसको आम किया जाए ताकि यहाँ से जहाँ अपने इलाकों से बीबी पाक दामन जो कि उनकी हमशीरा इमाम अली मुकाम अलैहिस्सलाम की वहाँ पे हाज़री दे, जो वहाँ से फिर करबला गामे शाह तक पैदल आया जाए और ये इदारे यकजहती है उस मशी के साथ जो नजफ से करबला पैदल जाते हैं तो उसको यहाँ पे उसकी याद ताज़ा की जाए। लेकिन बदकिस्मती से उस पर खिलाफ FIRs हो गई और बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट ने उस पर सीरियस एक्शन लिया। हालांकि इसमें पूरा मन वॉक में वॉक है, मैं भी ये कहना चाहती हूँ, एक वॉक है जिसमें आप इज़हार यकजहती करना चाह रहे हैं और आप अपने तरीके से हदिया पेश करना चाह रहे हैं, अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करने जा रहे हैं, और उसके बावजूद इस तरह की जब अवामिल होते हैं और इस तरह से जब इनको रोका जाता है तो आप समझते नहीं है ये इंतशार पैदा करने की कोशिश की जाती है। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही शर्मनाक बात है। आप देखते हैं आमतौर पर एक हमारी बड़े बड़े शहरों में, बड़े मुल्कों में एक जॉइंट वॉक भी होती है, इसमें लेडीज जेंट भागते हैं और उसकी कोई इजाजत है या उस पर कोई FIR, जी कोई वॉक करना, पीसफुल वॉक करना जुर्म तो नहीं, इट्स नॉट अ क्राइम कि आप पैदल एक
फुटपाथ के साथ साथ एक पत्ता भी तोड़े बगैर, कोई इशारा फोड़े बगैर आप अपने एक हदफ की जानब दरूद पाक पढ़ते हुए जा रहे हैं, तो इसमें कौन सी बात जुर्म वाली है जिसके खिलाफ FIR की जाए और उसकी इजाजत ली जाए। ये बड़ी हैरान कुन बात है कि आप अपने शहर में पुरअमन तरीके से वॉक करके पैदल नहीं जा सकते, हालांकि रोजाना हजारों लाखों अफराद पार्क्स में वॉक करते हैं और वो उन पे कोई पाबंदी नहीं, इसे एक हेल्दी एटीट्यूड करार दिया जाता है, हेल्दी लाइफस्टाइल कहा जाता है। लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की यकजहती के उनके याद में अगर वॉक की जाए तो पाकिस्तान इस्लाम का किला है, उनके नाना के नाम पे बना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसमें नाना के नवासे के हक में अगर वॉक की जाए तो उसे FIR की जाए, उसे क्राइम तस्वर किया जाए, ये तो बड़ी हैरान कुन बात है। मैं तो बड़ा परेशान हो गया हूँ। मुफ्ती बहराम साहब से पूछना चाहूंगी कि मुफ्ती बहराम साहब, हम ये देखते हैं कि हुसैन जो हैं वो सिर्फ हमारे ही नहीं, वो पूरी इंसानियत के हैं। वो कहते हैं ना, हर कौम को जरा बेदार तो हो लेने दो, हर कौम को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। और जब बात आ जाती है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की और उनके साथियों की, जिस तरह से करबला में उन्होंने जाम शहादत नोश किया और इस्लाम के झंडे को सरबुलंद किया, अल्लाह के दीन को आगे तक लेकर चले, तो अरबईन के मौके पर जिस तरह से एक वॉक जो शुरू की गई, जिसके हवाले से लामा साहब ने बताया कि कोरोना जैसी सिचुएशन के अंदर जब फ्लाइटों पे पाबंदी लग गई थी, लोग उम्रा करने नहीं जा सकते थे, हज की सादत से महरूम हो गए, ज़ायरीन करबला नहीं जा पा रहे थे, और एक पीसफुल एक वॉक जो है अपनी अकीदत का, अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए ज़ायरीन ने पाकिस्तान में शुरू किया। तो आप क्या समझते हैं, आप इस वॉक को किस तरह से देखते हैं? और जिस तरह से लामा साहब ने कहा कि इस तरह की एक्टिविटीज़ के ऊपर अगर आप पाबंदियाँ लगाएंगे या उनको बैन करने की कोशिश करेंगे तो सोसाइटी में ऑटोमेटिकली जो है वो इंतशार खुद ब खुद फैलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जो ऐसा अव्वल है जिसकी इब्तिदा नहीं और ऐसा आखिर है जिसकी इंतहा नहीं। दुरूदो सलाम के गजरे निछावर हों सस्ती पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, और आपकी वसातत से आपकी जमी आल और जमी असाब पे। बहुत खूबसूरत सवाल का रुख आपने बहुत खूबसूरत नुक्ते की तरफ फेरा, और आपके सवाल को दो हिस्सों में डिवाइड करूँगा जी। पहली बात तो ये है कि फितना फसाद फैलाने वाले, शरअंगेज़ी करने वाले का किसी मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। बहुत खूबसूरत, बहुत दहशत गर्दी का कोई मज़हब नहीं होता। जो फितना फैलाते हैं, शरअंगेज़ी करते हैं, अल्लाह फरमाता है कि ये जो ज़मीन में फितना फसाद कर रहे हैं ना, कुरान ने बड़ा खूबसूरत एक आया मुबारका पेश की। उसका माना ये है कि जब फितना फसाद करने वालों को कहा जाता है कि ज़मीन में फसाद ना करो, तो वो कहते हैं हम तो मुस्लिम हैं। बेशक वो अपने फसाद को दीन का रंग देते हैं और दीन को बुनियाद बनाते हुए अपने फसाद को वो जायज़ करार देते हैं। हालांकि कुरान कहता है खबरदार यही लोग हैं फसादी हैं और इन्हें इस बात का शऊर नहीं है। और देखिए ना, कुरान ने एक जगह और बयान किया, इरशाद फरमाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि जो एक शख्स को कत्ल करे उसने सारी इंसानियत को कत्ल कर दिया, और जिसने किसी एक को जिंदगी अता की उसने सारी इंसानियत को जिंदगी अता कर दी। मुफ्ती साहब, फिर तो आप बड़ी खूबसूरती से ये बात कह रहे हैं कि मेरा दीन तो इंसानियत का दीन है। सबसे पहले हमारा दीन दरसी इंसानियत का दे रहा है। वो तो ये बात ही नहीं कर रहा कि मुसलमान को बचाओगे तो सवाब होगा, क्रिश्चियन को बचाओगे तो गुनाह हो जाएगा। वो तो बात ही इंसान की कर रहा है। देखिए ना, इंसान रहेंगे तो मुसलमान रहेंगे ना। बेशक जब इंसान ही नहीं होंगे तो इस्लाम के दामन से वाबस्ता कौन होगा? कि जो भी फितना फसाद करता है तो हमें चाहिए उस एक को पॉइंट आउट करें, उस एक को निकालें और उसको सजा दें। अब गलती एक करता है, लिबादा वो कोई ख़ास मज़हब का एक ख़ास लिबादा ओढ़ के करता है तो हम पूरी जमात को बदनाम कर देते हैं, और दो तरफा ऐसा हो रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात आपने जो पूछी वो ये कि इमाम अली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु अलैहिस्सलाम के सिलसिले में जो निकलना है हुसैनी किरदार जो है, इस पे आगाज़ में मैं ये कहूँगा कि इमाम अली मकाम की जो ज़ात है ना, ये या यूँ समझें कि करबला जो है ये एक तारीख़ नहीं है, एक तहरीक है। वाह, ये एक तहरीक है, और ये वो तहरीक है जिसका आगाज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस जुमले से होता है कि हुसैन मिन्नी व आना मिनल हुसैन। के 61 हिजरी में करबला है। अब 61 हिजरी तक हदीस का इतना हिस्सा है हुसैन मिन्नी, और 61 हिजरी से लेकर क़यामत तक हदीस का दूसरा हिस्सा है आना मिनल हुसैन। 61 हिजरी तक मेरे नबी ने बताया कि हुसैन कौन है, और 61 हिजरी से क़यामत तक हुसैन ने बताया है हमारे नबी कौन है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस नवासे का ये जो सफ़र है, ये जो निकलना है, जो वाक़ है, अब देखिए ना, यहाँ तो वाक़ हो रही है जो यहाँ की गई
یا کربلا میں نجف میں کی جاتی تھی، اس کی یاد میں جس واقعہ کا ذکر چل رہا ہے تو مجھے وہ واقعہ یاد آ رہی ہے جو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے کی، جس کے بارے میں کہا کہ نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، کہ جب عبادت کا وقت ہے اور لوگ مکہ جا رہے ہیں رب کو راضی کرنے کے لیے، ان دنوں میں لوگ حج کا احرام باندھ رہے ہیں، آپ مکہ سے نکل رہے ہیں اور کربلا کا سفر کر رہے ہیں، عمرے میں تبدیل کر رہے ہیں اور کربلا کا سفر کر رہے ہیں اور چل رہے ہیں، اور پیغام یہ دیا جا رہا ہے، حسینی فکر یہ ہے، حسینی سوچ یہ ہے کہ حسین جب چلتے ہیں تو رکتے نہیں ہیں۔ بڑا خوب کہا نا کہ جو رکے تو کوہ گراں تھے ہم، جو چلے تو جہاں سے گزر گئے، راہ یار ہم نے قدم قدم تجھے یادگار بنا دیا۔ اور دیکھیں کائنات میں جتنے مجاہدین ہیں، جتنے جاں باز ہیں، جتنے اپنی جان ہتھیلی پہ لے کے میدان جنگ میں اترتے ہیں، اگرچہ سب کو شوق شہادت ہوتا ہے، سب کا شوق ہے کہ وہ شہید ہو جائیں، لیکن ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ بات تو ہوتی ہے کہ غازی بن کے واپس آئیں گے، یہ بات ہوتی ہے کہ شاید زندگی کے ساتھ واپس لوٹے۔ لیکن امام علی مقام کو دیکھیں نا کہ جنہوں نے زبان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ شہید کر دیے جائیں گے، کنفرم ہے کہ شہادت گاہ کی طرف جا رہے ہیں، لیکن دیکھیں نا ہر دوسرا قدم پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، پھر بعد والا قدم پہلے سے زیادہ مضبوط ہے کہ پائے استقلال میں لغزش نہیں آ رہی۔ امام علی مقام پیغام یہ دے رہے ہیں، تحریک یہ ہے، اور یہ جو سارا قصہ ہے یہ درس یہ دیتا ہے کہ جب حق کے لیے نکلنا ہے نا، پھر ایک قدم کے بعد جو دوسرا قدم ہے وہ ڈر والا نہیں ہونا چاہیے، اس کے اندر بہادری اور جرت ہونی چاہیے، اتنی بہادری اتنی جرت ہونی چاہیے کہ جس کا دشمن بھی اعتراف کریں۔ دیکھیں نا آخر کوئی بات تھی، کوئی وجہ تھی، اب یہاں سے جو قافلہ گیا ہے اب جنگ کے ارادے سے تو نہیں گیا، جنگی ساز و سامان لے کے نہیں گئے، وہ تو گئے ہیں کسی اور معاملے میں، بالکل اپنے خاندان کے ساتھ جا رہے ہیں، اپنی ہمشیرہ کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں، اپنے 6 ماہ کے بچے کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں امام علی مقام، اور ان کو وہ جنگ کے ارادے سے تو نکلے ہی نہیں اور نہ وہ جنگ کرنا چاہتے تھے۔ آخری وقت تک ہر شہید نے اپنی حجت کو تمام کیا ہے۔ امام علی مقام جب لشکر یزید کے سامنے بھی جاتے ہیں تو تب بھی انہیں مخاطب کر کے انہیں بتاتے ہیں کہ میں کون ہوں اور میرے ذمہ اللہ نے کیا ذمہ داری لگائی ہے، میرا تعارف کیا ہے، میں کس کا بیٹا ہوں، میں کس کا نواسا ہوں۔ حجت وہ وہاں پہ بھی تمام کر رہے ہیں مفتی صاحب۔ اب دیکھیں نا اس کا مطلب ہے وہ لڑنے نہیں گئے، لیکن اس کے باوجود یزیدیوں کو خوف کس بات کا ہے کہ ایک ایک کے سامنے ہزاروں آ رہے ہیں، اور یہ پھر ان کی بہادری ہے، ان کی جرت ہے۔ دیکھیں نا وہ ابن زیاد کو یہ کہنا پڑا الا تری انہ ابن علی، کہ جو ایک ایک کر کے جا رہے ہیں، آپ کو نہیں پتا حسین علی کے بیٹے ہیں۔ سارے انسان اگر آ جائیں قیامت تک پیدا ہونے والے تو ایک ایک کر کے مولا کو نہیں ہرا سکتے، یعنی کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سارے مل کے بھی نہ سکے، ان کو نہیں ہرا سکتے، وہ نہیں ہرا سکتے، انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا۔ اور امام علی مقام کا کردار یہ بتا رہا ہے، یہ کربلا ہمیں یہ درس دے رہی ہے کہ آپ اپنے مشن میں اتنے ثابت قدم رہیں کہ دشمن کو اپنی دشمنی پہ شرمندگی ہو اور وہ سر کاٹ کے بھی اس فکر میں پڑ جائے کہ کٹا کیا ہے، سر کٹ گیا ہے، لیکن پھر بھی تلاوت جو ہے وہ جاری ہے۔ ہم چاہتے تھے کہ یہاں پہ قصہ ختم ہو جائے گا، لیکن ان کو کیا پتا تھا وہاں سے ایک اور قصے کا آغاز ہوگا۔ اب کربلا کے اندر دیکھیں یہ جو 72 جانیں قربان ہو رہی ہیں، اب 72 نفس اگر جو ہے، میں اکثر ایک جملہ کہتا ہوں، میں کہتا ہوں 72 کے نام جو ہیں ان کو ایک طرف رکھیں، لیکن آپ 72 کے نام میں ہر نام میں حسین ضرور لکھیں، کیونکہ بچہ ہو، خواتین ہو، بڑا ہو، بوڑھا ہو، سر سے پاؤں تک وہ حسینی کردار کی جھلک تھا۔ مثال کے طور پہ جب ایک سید زادے کا بچے کا سر کاٹ کے یزیدیوں نے اس کی والدہ کے خیمے کی طرف تھرو کیا، اور اس کا ارادہ یہ تھا کہ جب ماں اپنے بیٹے کا کٹا سر دیکھے گی تو لڑکھڑا جائے گی، ڈگمگا جائے گی، اور حوصلہ پست ہو جائے گا، اور پائے استقلال میں لغزش آئے گی، اور اپنے نوجوانوں کو کہیں گے کہ واپس چلتے ہیں۔ لیکن جب وہ سر تھرو کیا نا، ماں نے سر پکڑا اور سر چوما، اور چوم کے جو کہا یہ کربلا کا درس ہے، یہ کربلا کا پیغام ہے۔ یزیدیوں نے کان لگائے ہیں کہ گفتگو کیا ہوتی ہے۔ ماں نے بیٹے کا سر چوما اور سر چوم کر واپس تھرو کیا، اور کیا کہا ہم سید ہیں، جو چیز راہ خدا میں دے دیں پلٹ کے دیکھا نہیں کرتے۔ بالکل یہ ہے حسینی کردار۔ بہت خوبصورت بات کی، اور کہتے ہیں نا کہ حد ہی نہیں حسین تیرے انتقام کی، حد ہی نہیں حسین تیرے انتقام کی، لفظ یزید گالی سے بھی پتھر بنا دیا۔ مفتی صاحب آپ نے بہت خوبصورت بات کی۔ یہاں پر ایک وقت ہوا چلتا ہے ایک مختصر سی بریک کا، بریک کے بعد مزید چیزوں کو آگے لے کر چلیں گے۔
देसी हो या कॉन्टिनेंटल, बहुत से लोग अच्छे खानों के बारे में जानते तो हैं, ये नहीं जानते कि वो मिलता कहाँ से है। मैं आपको लेकर चलूंगी वहाँ जहाँ मिलते हैं लजीज खाने। मेरे साथ रहिएगा और देखना मत भूलिएगा फूड दरबार। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको प्रोग्राम में दोबारा से खुशामदीद कहती हूँ। बात की जा रही है चैनल में हज़रत इमाम हुसैन इस्लाम के हवाले से, और आज इसी सिलसिले में हमने खुसूसी नशिस्त का अहतमाम किया है। अल्लामा इकबाल ने कितनी खूबसूरत बात कहती, गरीब व सादा और रंगीन है दास्तान हरम, गरीब व सादा और रंगीन है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन है इब्तिदा इस्माइल। लामा साहब, आपकी तरफ बढ़ना चाहूँगी और आपसे पूछना चाहूँगी, अगर हम बात करते हैं सफ़र इश्क की, तो सफ़र इश्क तो फिर एक ऐसा सफ़र है कि जहाँ पर हम देखते हैं कि इमाम आली मुकाम की शहादत के बाद जब ये काफ़िला यजीद के दरबार में पहुँचता है, मुख्तलिफ़ रास्तों से होता हुआ और मुख्तलिफ़ बाज़ारों से होता हुआ, और बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा भी मौजूद हैं, इमाम सज्जाद भी मौजूद हैं जिन्हें इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी कहा जाता है, तो जहाँ पर यजीद अपने फातह का जश्न मना रहा है और लोगों को बता रहा है कि देखो कि मैंने फ़तह हासिल कर ली और कुछ बागियों को मैंने सज़ा दे दी है, तो जब बीबी की तरफ मुखातिब होता है तो इसी असना में हम देखते हैं कि तारीख़ ये लिखती है कि अज़ानों की सदाएं बुलंद होती हैं और उस वक्त जो शादियाने बजाए जा रहे थे वो खामोश करा दिए जाते हैं। तो बीबी उस वक्त कहती हैं कि सुन यजीद, ये जो अज़ान में अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम लिया जा रहा है, ये मेरे बाबा और मेरे नाना के दीन की फ़तह का ऐलान है और ये क़यामत तक जारी और सारी रहेगा। मैं आपसे चाहूँगी, आपसे पूछना चाहूँगी कि करबला तो असल में शुरू ही तब होती है जब इमाम अली मुकाम को शहीद कर दिया जाता है, और उसके बाद जा बजा बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा के जो खुतबे हैं, जहाँ वो दरबार यजीद में भी लोगों से मुखातिब होती हैं, बाज़ार शाम में भी लोगों से मुखातिब होती हैं, और तारीख़ ये भी लिखती है कि 8 अज़ानें जो हैं वो बीबी ने उस दरबार के बाहर दरवाजे पे खड़े होकर सुनी, और वहाँ पे भी वो लोगों को जा बजा मुखातिब करती रही हैं और बताती रही हैं। तो मैं चाहूँगी कि मेरे नाज़रीन को बताइए कि करबला हमें क्या दर्स देती है। देखिए, शुक्रिया। मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ, जो आपका पहले क्वेश्चन था, सफ़र इश्क की बात हो रही जी, हमारे खिलाफ चंद किलोमीटर चलने पे FIR की गई। मैं मुफ्ती साहब को, आपको और आपके चैनल की वसातत से, आपके प्रोग्राम की वसातत से उम्मत मुस्लिमा को, बल्कि तमाम इंसानों को ये सवाल देना चाहता हूँ कि हम चंद किलोमीटर वॉक करते हैं तो FIR भी होती है। करबला में नजफ से करबला तक 85 किलोमीटर की वॉक है, वो भी कुछ नहीं है जी। और उसमें खसूसियत ये है कि 85 किलोमीटर लंबा दस्तरखान दुनिया में कहीं नहीं मिलता जो लंगरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चलता है। ये वॉक जो आपने जो दोहराया कि करबला से फिर शाम तक जो दमिश्क तक फासला है जी, वो जिन शहरों से होकर गुजरा है, काफिला मुखद्दरात इस्मत का, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की क़यादत में वो 1442 मील है। और अगर आले रसूल 1442 मील जो उनको फिराते हैं, क्या उनके खिलाफ FIR नहीं होना चाहिए कि हम चंद किलोमीटर चले मोहब्बत में तो FIR होती है? और जिन्होंने नफरत में, बुग़्ज़ में, अदावत में अहले बैत अतहार को, जिन पे ऊपर अल्लाह ने दरूद को लाजिम करार दिया और उसके बगैर नमाज खुदा कबूल नहीं पसंद करता, कबूल नहीं फरमाता, उनको पैदल चला के उनकी तौहीन की गई। साहब, जिनके बारे में कुरान पाक में अल्लाह ताला ये कहता है, इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिस्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये तो वो घराने हैं, ये तो वो हस्तियां हैं कि जिनके बारे में खुद खालिक के कायनात कहता है कि इनकी मैं कहता हूँ कि मैंने इनसे हर किस्म की नजस को दूर रखा है। बिल्कुल, मैं इनकी तहारत की गवाही देता हूँ, जिनके बारे में खुद खालिक के कायनात जो बेऐब है वो उनकी तहारत की बात कर रहा है और वो कुरान में कह रहा है। तो आपने ये जो फरमाया ना कि 8 अज़ानें सुनी, ये बहुत बड़ा मसाइब का जुमला है और इंसानियत के मुंह पे तमाचा है कि रसूल अल्लाह की सगी नवासी को और उनकी बड़ी नवासी को आपने 8 अज़ानें हैं और आप वो बाहर खड़ी रही और जदीद शराब पीता रहा और बंदरों से खेलता रहा और तौहीन अहले बैत में मशगूल रहा, और फिर बाद में पेशी पर छड़ी से उन रुखसारों लबों को छड़ी से मारना चाहा, मारता रहा जिन पे रसूलुल्लाह बोसे लिया करते थे जवाना ने जन्नत के सरदार के,
और मुखद्दरात इस्म को फातिमा लहरा खतून क़यामत सलामुल्लाह अलैहा की दुख्तरान और उनकी बहुओं को खड़ा किया गया और कैदी बना के तमाशा बनाया गया। और फिर जो आपने रेफरेंस दिया अजान जब खामोशी की गई तो फिर बीबी ने यही पूछना था कि ये जो मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही है अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, यजीद ये बता ये तुम्हारे नाने का नाम है या मेरे नाने का नाम है? वल्लाह आप कभी भी हमारे जिक्र को मिटा नहीं सकेंगे। और फिर जिसके जिक्र को वरफाना लका जिक्र की सनद सर्टिफिकेट खुदा ने कुरान में अलम नशरह में दिया हो, उनके जिक्र को कैसे मिटाया जा सकता है? एक यजीद क्या उस वक्त से लेके आज तक और क़यामत तक आने वाले तमाम यजीद मिलकर भी जिक्र मोहम्मद और अहले बैत मोहम्मद को हरगिज नहीं मिटा सकेंगे। ना इस्लाम को कोई खतरा है करबला के बाद कि वह अब जिंदा व पाइंदा हो गया। इंशाअल्लाह क़यामत तक ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लहू की सुर्खी जो है वह शफक पे तुलू हो की, हुर्रियत की और आज़ादी इंसानियत की और नबी अलैहिस्सलाम के दीन इस्लाम की फतह का ऐलान करती रहेगी। लामा साहब मैं आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगी। जैसे आपने कहा कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि जिक्र हुसैन जो है वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पे तो हम ये देखते हैं कि अगर इस्माइल अलैहिस्सलाम अपने खुदा की रज़ा में राज़ी हो जाते और अपने बाबा के साथ उस मुकाम तक जाते और कहते हैं कि आप बांध दीजिए मेरे हाथों को और मेरी गले पे छुरी चला दीजिए, तो हम देखते हैं कि वो जन्नत से जिस तरह से एक दुम्बा आ जाता है और वो छुरी नहीं चलती है। तो उस सुन्नत की पैरवी आज तक लोग कर रहे हैं और हर साल ईद उल अज़हा के मौके के ऊपर जो है वो जानवर कुर्बान किए जाते हैं। यहाँ तो नवासा रसूल ने इश्क की उस मेराज को छुआ है कि जहाँ पे फरिश्तों ने भी नाज किया कि जब वो पहले सिपारे में सवाल पूछते हैं कि तू इंसान को क्यों तख्लीक करना चाहता है, ये तो ज़मीन पर जाके फसाद फैलाएगा, खून बहाएगा, हम तेरी इबादत करने के लिए काफ़ी नहीं है। उस दिन तो सजदे को भी सजदा करवाने पे नाज हुआ और उस दिन इबादत को भी इबादत करवाने पे नाज हुआ कि क्या बात है कि इस एक ऐसे मेराज करवा दी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इबादत को जिससे पहले कभी कोई ना करवा सका। फख्र इबादत भी कहा जाता है आपको। एक्चुअली जो आप फरमा रही है ना, 10 जिलहज को एक दुम्बा ज़िबा और उसकी याद में ईद उल अज़हा सबसे बड़ी ईद मनाई जाती है और 10 मुहर्रम को रसूलुल्लाह का बेटा ज़िबा कर दिया गया तो उनकी याद में गम मनाना जो है ना उसको जुर्म करार दिया जाता है, उसके लिए इजाजत लेना पड़ती है। दुम्बे की याद के लिए कितनी FIR आप मनाने वालों को काटते हैं और रसूलुल्लाह के बेटा ज़िबा हो गया। जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम की ख्वाब की तबीर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की निकल आई, कद सदक़तुर रोया और ज़िबा नज़ीम की खुदा ने सर्टिफिकेट दे दिया। तो जब रसूलुल्लाह का नवासा ज़िबा हो जाता है तो उनकी याद मनाने के लिए आपको इजाजत लेना पड़ती है, लाउड स्पीकर घर की 4 दीवारी में इजाजत लेना पड़ती है, FIR की जाती है, उनके ऊपर हल्ले बोले जाते हैं, खवातीन को मारा जाता है कि ये जिक्र हुसैन कर रही हैं। और बड़ी ईद जब आप दुम्बे की याद में मनाते हैं उसकी इजाजत है और रसूलुल्लाह के बेटे की एक तरफ दुम्बा है और एक तरफ रसूलुल्लाह का फर्जंद है, जमाना ने जन्नत का सरदार, मोहरे नबूवत का सवार, उनकी पुश्त पे हालत नमाज में सवार होने वाला, उसकी याद जुर्म है। ये हमारा इस्लाम है, ये पाकिस्तान है, ये पैगाम है। मैं तमाम मकातब फिक्र को बिला तखसीस मजहब व मिल्लत तमाम इंसानियत की गुजारिश करूंगा कि हुसैन मोहसिन इंसानियत है। वो जो जनाबे जोश मले आबादी ने फरमाया था कि इंसान को बेदार तो उन्होंने ये नहीं कहा था कि मुसलमान को बेदार तो हो लेने दो, इंसान को बेदार तो हो लेने दो। हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। हुसैन के साथ मोहब्बत करने के लिए मुसलमान होना नहीं, इंसान होना जरूरी है। मैं ये अर्थ करना चाहता हूं। बहुत खूबसूरत बात की आपने। मुफ्ती साहब आगे तरफ बढ़ना चाहूंगी। जैसे लामा साहब ने कहा कि इंसान जो है उसको मोहब्बत करने के लिए उसके किसी मजहब की ज़रूरत नहीं है। यही एक्सपीरियंस मैंने भी कुछ करबला में जाके देखकर किया कि जब मैं रोज़े आशूरा करबला देखती हूँ, वहाँ जब मैं खुद गई ज़ियारत करने के लिए तो मैं देखती हूँ कि इमाम अली मुकाम के रोज़े पर जो लोग आते हैं वो कुछ लोग जो हैं वो हिंदू भी हैं, उसमें ईसाई भी शामिल हैं, उसमें क्रिश्चियन भी हैं, उसके अंदर हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं जो अपने अपने अंदाज में आकर वहाँ पर इमाम अली मुकाम को खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं और उसकी याद में वो ताज़ियत भी पेश कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि इस वक्त क्या हमारे वक्त की ये ज़रूरत नहीं बन चुकी हुई कि जो फ़िरका वाराना माहौल जिसको बनाया जा रहा है और जिस तरह से इंतशार फैलाया जा रहा है, इसको किस तरह से काबू किया जाए? जी बिल्कुल, बुखारी साहब की बात को पहले थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा। वो ये है कि 61 हिजरी के यजीद को ज़ाते हुसैन से मसला था और आज के यजीद को ज़िक्र हुसैन से मसला था। और वक़्त भी अल्लाह ने इस बात को साबित कर दिया
کہ یہ ذات مٹانے سے مٹتی نہیں ہے، اور آج تک یہی ثابت ہو رہا ہے کہ یہ ذکر مٹانے سے مٹے گا نہیں۔ مجھے خوبصورت شعر یاد آ گیا کہ کہتے ہیں نا، عجب مذاق ہے اسلام کی تقدیر کے ساتھ، کاٹا حسین کا سر نعرہ تکبیر کے ساتھ۔ کہ دیکھیں نا، یہ کس آج کا مسلمان سمجھتا ہے کہ آج ہم مشکل دور میں، مشکل دور تو وہ تھا کہ وہ جن کے لیے قرآن کی آیتیں نازل ہوں، جن کے لیے جبرائیل بار بار آئیں، جن کے لیے شرعی احکام کے اندر تغیر ہو رہا ہے، تبدل ہو رہا ہے، ان کے ساتھ اس طرح کے معاملات گزرے ہیں، سجدوں کو طول دیا جا رہا ہے۔ دیکھیں نا، جب یہ کہا کہ سواری کتنی اچھی ہے تو آپ نے فرمایا یہ نہ دیکھو سواری کتنی اچھی ہے، یہ دیکھو سوار کتنے اعلیٰ ہیں۔ سبحان اللہ۔ ان کی شان یہ ہے، اور ان کے ساتھ معاملات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین کی تبلیغ کی، طائف گئے اور راستے میں کانٹے رکھے گئے، پتھر برسائے گئے، لہو لہان ہوئے، لیکن کبھی اتنے پریشان نہیں ہوئے۔ بدر سے لے کے فتح مکہ تک کا سفر کریں، شیب ابی طالب کے 3 سال دیکھیں، مکہ والوں کا سوشل بائیکاٹ دیکھیں، ہجرت مدینہ کا سفر دیکھیں، مسلمان ہجرت حبشہ گئے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی اتنے افسردہ نہیں ہوئے جتنے کربلا کے دن ہوئے۔ ایک نہیں، 2 نہیں، کئی روایات ہیں، کئی صحابہ سے مروی ہیں۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے ہیں اور بال بکھرے ہوئے ہیں، اور پوچھا کہ آپ کو کبھی اس حال میں نہیں دیکھا، تو آپ نے کہا میں کربلا سے ہو کے آ رہا ہوں، اور ہاتھ میں وہ جو مٹی ہے، جو شیشی ہے، اس کے اندر خون ہے، وہ لال ہو چکی ہے۔ کہا میں کربلا سے ہو کے آ رہا ہوں اور میں نے اپنے نواسے کی شہادت کو دیکھا۔ یعنی کہ دیکھیں نا، اسلام میں کتنی اہمیت ہے، کتنی ان کی قدر ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی حالت اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ اور امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں، اللہ نے قرآن میں کہا جاء الحق وزہق الباطل، حق آیا اور باطل مٹ گیا۔ حق اور باطل کا 61 ہجری میں نام پڑا حسین اور یزید، کہ جہاں حسین ہے وہاں یزید نہیں۔ بلکہ وہ کہتے ہیں نا، مولانا محمد علی جوڑ نے کہا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اور ہر کربلا کے بعد۔ اور بڑا خوب کہا نا کہ جب بھی کہیں ضمیر کا سودا ہو دوستو، ڈٹ جاؤ تم حسین کے انکار کی طرح۔ کہ جب یزید نے کہا تھا کہ میری بیعت کریں، تو آپ نے یہ کب کہا تھا کہ میں بیعت نہیں کرتا؟ آپ کا جملہ سنیں، امام علی مقام نے فرمایا کہ مجھ جیسا اس جیسی کی بیعت نہیں کر سکتا، مجھ جیسا۔ بات حسین اور یزید کی نہیں، بات حسینیت اور یزیدیت کی ہے، کہ آپ نے کہا مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت کیسے کر سکتا ہے؟ کہ اس وقت تھا یزید ایک، آج تو کئی یزید ہیں۔ بلکہ آپ نے اتنی خوبصورتی سے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا مفتی صاحب، وہاں پہ بھی دیکھیں امام علی مقام حجت تمام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ میں کون ہوں، میری ماں کون ہے، میرا نانا کون ہے، میرے دادا کون ہے، میری دادی کون ہے۔ تم اپنا کمپیریزن میرے ساتھ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ یہ نہیں کہہ رہے، وہاں پر انہوں نے بتایا ہے کہ اگر بیعت نہیں کی جا رہی تو اس کی وجہ کیا ہے۔ اور جیسے امام حسین السلام کے بارے سے آپ نے بات کی ہے، تو پھر وہ ایک راہب کا واقعہ بھی یاد آ جاتا ہے کہ امام علی مقام کی کیا شان اور کیا منزلت ہے، کہ رسول خدا اسے بتا رہے ہیں کہ لوہے محفوظ میں تمہاری تقدیر میں اولاد نہیں لکھی، لیکن جب حسین بیٹے عطا کر رہے ہیں تو جبرائیل امین نازل ہو جاتے ہیں وہی لے کر، اور کہا جاتا ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ حکم ہے یا رسول اللہ کہ آپ کو روکا گیا ہے، حسین کو نہیں روکا گیا۔ اس کے باوجود بھی آج ہماری امت جو انتشار کی طرف بڑھ چکی ہوئی ہے، اس انتشار کو کیسے روکیں؟ دیکھیں، انتشار کی طرف امت جا رہی ہے۔ میں اسی نقطے کی طرف آ رہا تھا کہ نام آ گیا، حق اور باطل کا نام آ گیا حسین اور یزید۔ بے شک آج اتحاد کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ سارے فکر حسین پہ جمع ہو جائیں، بے شک سارے دربار حسین میں جمع ہو جائیں۔ حسینیت ہی ہے جو سب کو متحد کر سکتی ہے۔ بے شک حسینیت میں اختلاف نہیں۔ دیکھیں نا، وہ لوگ کتنے بدبخت ہیں اور کتنے لعین ہیں کہ وہ کلمہ پڑھتے ہیں۔ یہ کلمہ امام حسین کی عطا ہے، بے شک یہ احسان ہے ان کا، اسلام پہ احسان ہے۔ اور یہاں ایک بات، جملہ میں اور ایڈ کروں گا، ابھی پہلے بات ہو رہی تھی حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے خطبے کی، تو اس سے ریلیٹڈ میں اکثر ایک جملہ کہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اسلام کی اگر تاریخ کو پڑھیں تو ہمیں 2 خطبے ملیں گے جو بڑے جاندار ہیں۔ ایک خطبہ بتا رہا ہے اسلام کیا ہے، اور دوسرا خطبہ بتا رہا ہے اسلام کو بچاتے کیسے ہیں۔ پہلے خطبے کو حجۃ الوداع کہتے ہیں، اور دوسرے خطبے کو بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا خطبہ کہا جاتا ہے، کہ یہ 2 خطبے بڑے اہم ہیں۔
دیکھیں نا تو صاحب آپ کی بات بہت خوبصورت ہے، آپ ہی جاری رکھیے. ان دو خطبوں کے درمیان ایک خطبہ غدیر بھی ہے، اگر امت اسے یاد رکھتی تو پھر بہت ہی کیا بات تھی. 3 دن حاجیوں کو قیام کروایا جاتا ہے، ہونٹوں کے پلان جو ہے وہ اتروا لیتے ہیں. بس صحیح کہ اتنا میں نے گزارش کرنی تھی جناب. بسم اللہ. جی بالکل، بات میں یہ کر رہا تھا کہ یزید نے سوچا کہ امام علی مقام کا سر کٹ گیا ہے تو حسین ختم ہو گئے، نعوذ باللہ. لیکن جب اس نے حضرت بی بی زینب کے خطبے میں حسین کو دیکھا اور جب ان کے بار بار خطبوں میں حسین کو دیکھا اور ہر فرد کی گفتگو میں حسین کو دیکھا تو پھر اسے بھی اس بات کا اعتراف ہوا ہے کہ یہ مٹانے سے مٹ نہیں سکتے، دبانے سے دب نہیں سکتے. مفتی صاحب، دربار یزید میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کی قبر مبارک ہے. جن جن لوگوں نے زیارت کی ہوئی ہے، مجھے بھی ایک دفعہ زیارت کا یہ شرف حاصل ہوا ہے، اور کہا جاتا ہے، تاریخ میں یہ جملے لکھے جاتے ہیں کہ جب یزید لوگوں کو یہ بتا رہا تھا کہ دیکھو آج میں نے باغیوں کو گرفتار کیا ہے جو حکومت کے خلاف بغاوت کر رہے تھے، تو بی بی نے اس وقت کہا جاتا ہے کہ دربار میں ایک صحابی موجود تھے جو کہ نابینا تھے. جب بی بی نے خطبہ شروع کیا تو انہوں نے سوال پوچھنا شروع کر دی کہ کیا یہاں پر علی تشریف لے آئے ہیں؟ تو انہیں بتایا گیا کہ نہیں، یہ علی نہیں بلکہ علی کی صاحبزادی بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہے. اور جب یزید نے بارہا دفعہ یہ کہا کہ دیکھو تم باغی رہے، میرے پہ تو خدا کا کرم ہوا، میں جنگ جیت گیا، میں نے حسین کو مار دیا، سر وہ سامنے ہے تو گواہی کیسے دیتے ہو؟ تو کہا یہ جاتا ہے، تاریخ لکھنے والے یہ تاریخ لکھتے ہیں کہ قبر حضرت یحییٰ علیہ السلام سے یہ آواز آتی ہے کہ میں اللہ کا نبی یحییٰ اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ یہ اہل بیت مطہرات ہیں، رسول اللہ کا گھرانہ ہے. تو دربار یزید سے اگر آپ دیکھیں تو تحریک تو شروع ہو چکی ہوئی تھی. آج بھی امت اس بات پہ انتشار میں پائی جاتی ہے. آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب حسین کا ذکر آتا ہے تو فوری طور کے اوپر ایک کانسیپٹ ڈیولپ کر دیا جاتا ہے کہ ایک خاص مکتبہ فکر سے امام حسین کو ریلیٹ کیا جاتا ہے. آپ نے کہا کہ اگر ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو یہ بھی امام حسین علیہ السلام کی دین ہے، تو یہ باتیں ہمارے علماء حضرات مسجد کے ممبروں سے اپنے خطبات میں کیوں نہیں بتاتے؟ جہاں پہ جمعے کے خطبے میں سیاست پہ فوکس کیا جاتا ہے، امریکہ پہ فوکس کیا جاتا ہے، تو یہ بیسکس کیوں نہیں بتائی جاتی؟ اصل میں دیکھیں نا، امریکہ جو ہے وہ ہے ذرا دور، تو دور سے نا بات کرنا بڑا آسان ہے. اور جو میرے گھر کے یا میرے اپنے جو جن یزیدوں کو میں پال رہا ہوں ان کے خلاف بات کرنا ذرا بڑا مشکل ہے. اب دیکھیں اس پرفتن دور میں حق یہی ہے کہ آدمی آنکھیں بند کر کے کہے، اور ہمارا الحمدللہ میں اگر اپنی جماعت کی نمائندگی کرتے ہوئے کہوں، ہمارا یہ عقیدہ ہے الحق مع العلی والعلی مع الحق، سبحان اللہ، کہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے، کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم. ہمارا یہ نظریہ ہے کہ امام علی مقام حق پر ہیں. آج کے دور میں اگر کوئی آدمی یزید کی طرفداری کرے تو اس نظریے سے کبھی امت ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی. آج جو دیکھیں نا، یزید کو جو برا نہیں کہہ رہا اور جو یزید کی برائی کا اعتراف نہیں کر رہا، یزید کے جرم کا اعتراف نہیں کر رہا، تو وہ کس طرح اپنے آپ کو کلمہ پڑھ کے وہ مسلمان کہہ رہا ہے؟ وہ دیکھیں نا، جو ایک مین کردار جس کی وجہ سے یزیدیت کا آغاز ہو رہا ہے وہ اسی کو درست کہہ رہا ہے، تو اس کا مطلب اس کی ساری برانچز جو ہیں وہ درست ہوں گی اور وہ سارے جو یزید ہیں اس کی نظر میں درست ہو جائیں گے. اور وہ اور دیکھیں یہ کتنا بڑا ایک لوگوں کو دھوکہ دہی ہے. لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں کہ جی وہ کہتے ہیں جی دونوں حق پر تھے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ممکن ہی نہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آگ اور پانی کا ممکن نہیں یکجا ہونا. تو اعتراف کریں جب تک انسان اسی کو قرآن میں قبلہ، میں آپ آگے بات جاری رکھیے کہ حق و باطل کو آپس میں خلط ملط نہ کرو، اسی کو خدا نے منع کیا ہے. وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَلَا تَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، کہ حق کو باطل سے نہ ملاؤ اور حق کو چھپاؤ بھی نہ، حالانکہ تم بہتر جانتے ہو کہ معاملہ جو ہے وہ کیا ہے. جب تک بندہ یزید کا اعتراف نہیں کرے گا، دیکھیں جب تک کوئی اپنی غلطی تسلیم نہ کرے وہ درست کیسے ہو سکتا ہے؟ توبہ کے لیے بھی اعتراف جرم بڑا ضروری ہے. جب تک دیکھیں نا یزیدیوں کا قبول نہیں ہے، یزیدیوں کا خاتمہ کرنا ہے تو یزیدیوں کی نشاندہی بھی تو کرنی ہے، بہت ضروری ہے. اسی پوائنٹ پہ آپ کے پاس واپس آؤں گی. علامہ صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی، اگر ہم بات کرتے ہیں اس وقت جس طرح سے پاکستان اب جس سچویشن سے گزر رہا ہے، دشمن ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ ہمیں کمزور کیا جائے. گو کہ چیف آف آرمی اسٹاف جو قمر باجوہ صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری سرحدیں جو ہیں وہ کافی حد تک محفوظ اور ہم ان کا دفاع کرنا جانتے ہیں. پھر پیچھے ایک ہی سچویشن بن جاتی ہے کہ آپ اپنے گھر کے اندر انتشار پیدا کر دو. جب انتشار پیدا ہو جاتا ہے تو پھر باہر والے کو محنت کرنے کی تو ضرورت ہی نہیں پڑتی، گھر کے لوگ خود ہی آپس میں لڑ لڑ کر ایک دوسرے کو مار دیتے ہیں. آج جس طرح سے ٹیکنالوجی کا دور ہے اور ہم دیکھتے ہیں سوشل ویب سائٹس کو جس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے، انتشار پھیلایا جا رہا ہوتا ہے،
فرقہ وارانہ جنگ جو ہے وہ سوشل سائٹ کے اوپر لڑی جا رہی ہوتی ہے، من گھڑت حدیث بنا کر انہیں ریلیٹ کر کے انہیں کوٹ کر کے اگر فارورڈ کیا جا رہا ہوتا ہے تو آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ گزارش یہ ہے کہ پاکستان وطن عزیز جو ہے یہ دو قومی نظریے کی بنیاد پر مارد وجود میں آیا، بے شک، اور وہ دو قومی نظریہ ٹو نیشن تھیوری جسے کہتے ہیں، اور ہمارے نوجوان پڑھتے بھی ہیں کہ ہم ہندو اور ہم الگ الگ قومیں ہیں، رسم و رواج الگ ہیں، مذہبی رسومات الگ ہیں، ہر چیز الگ ہے، ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، پاکستان الگ ہو گیا، ہندوستان الگ ہو گیا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ وہ جو متحدہ ہندوستان کے دائی تھے وہ چاہتے یہ تھے کہ دو قومی نظریے کو فیل کر دیا جائے کہ یہ غلط نظریہ تھا، سر سید کا ہو، حضرت اقبال کا ہو، ان کا خواب ہو اور قائد نے اس کی تعبیر نکالی ہو، محمد علی جناح محسن اعظم پاکستان نے، لہذا اس کو غلط کر دیا جائے۔ اس کے لیے مذہبی انتشار اور فرقہ واریت کو ہوا دی گئی کہ ہاں ٹھیک ہے، ہندو کو ساتھ مسلمان نہیں رہ سکتے تو مسلمان آپس میں کب رہ سکتے ہیں، تو یہ بعد میں انتشار اس کو ہوا دی گئی۔ سوشل میڈیا پہ بھی سب نے فیک اکاؤنٹ بنا رکھے ہیں، ایک دوسرے کے قائد پہ حملہ، توہین اور فیک اکاؤنٹس کے ساتھ ان کو ہوا دینا اور اس میں وطن عزیز کی سالمیت کو خطرے میں ڈالنا اور یہ امن عامہ کو تہوبالا کرنا، یہ ساری اسی سازش کا شاخسانہ ہے، اور لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان آپس میں لڑ مر کر کمزور و تباہ و برباد ہو جائیں، ملکی، معاشی، سماجی ہر طرح کی ترقی جو ہے نا وہ رک جائے، اور یہ وطن عزیز آپس میں بم دھماکوں اور ایک دوسرے کی مساجد اور امام بارگاہوں کو تباہ کر کے دو قومی نظریے کا جنازہ نکال دیا جائے۔ اندرا گاندھی نے بھی یہی کہا تھا کہ ہم نے ٹو نیشن تھیوری جو ہے وہ ہم نے سمندر میں غرق کر دیا جب ایسٹ فال آف ڈاکا ہوا تھا۔ تو ہم یہ پیغام آپ کی بڑا شاندار، آپ کو مبارک ہو، آپ نے بڑا اچھا پیغام اٹھایا اور آپ نے سپہ سالار کو بھی مخاطب کیا، گفتگو میں شیخ رشید صاحب کا ذکر کیا، ہمارے پاس مفتی صاحب ہیں ماشاءاللہ، ہمارے وطن عزیز میں بہت اعلی تمام مکاتب فرم کے جو ہمارے مکاتب ہیں ان کے علماء کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، سبھی بہت اچھے ہیں۔ گزارش یہی ہے آپ کے پروگرام کے چینل کے حوالے سے پیغام محبت کا جائے، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے کہ وطن عزیز کی جغرافیائی اور سالمیت اس کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کی جائے۔ امت مسلمہ جو کلمہ طیبہ پہ متحد ہے، ختم نبوت پہ متحد ہے، ان سب کا ایمان عقیدہ ہے اس وطن عزیز پاکستان کے سبز ہلالی پرچم کو تا قیام قیامت دنیا میں سر بلند رکھا جائے، فرقہ واریت کی بیخ کنی کی جائے، سوشل میڈیا کو بھی ایک حد تک آزادی دی جائے۔ یہ جس حد تک مادر پدر آزاد ہو چکا ہے ہمارا سوشل میڈیا، جو جس کے جی میں آتا ہے کر رہا ہے، لکھ رہا ہے، بک رہا ہے اور وطن عزیز کو اور امن کو تباہ کرنے پہ تلا ہوا ہے، ان اکاؤنٹس کو، فیک اکاؤنٹس کو اور متشدد اکاؤنٹس کو بلاک کیا جائے، ان کو بند کیا جائے، انہیں چیک کیا جائے، ان پہ FIR کی جائیں، انہیں سائبر کرائم ایکٹ کے تحت انہیں محدود کیا جائے، ان کا سراغ لگایا جائے۔ یہ سارا کام کریں گے تو وطن عزیز میں امن و محبت کی بات جو ہے نا وہ پنپ سکے گی، اور باہمی کسی کے عقیدے کو چھیڑو نہیں اور اپنے مسلک کو چھوڑو نہیں۔ اس بنیاد کے اوپر یہ بزرگوں نے بڑا پرانا نعرہ بنایا ہوا تھا، اس کے اوپر وطن عزیز کا بات کو آگے چلایا جائے، فراخ دلی سے ایک دوسرے کے مذہب کا، ایک دوسرے کے فرقے کا احترام کرتے ہوئے آگے ہمارا قبلہ ایک ہے، قرآن ایک ہے، پیغمبر ایک ہے، ہمارا سارے عیدین، عید میلاد النبی، معراج شریف، ہر چیز، رمضان، سب کچھ ایک ہے۔ تو پھر یہ انتشار کیوں؟ بہت خوبصورت بات کی آپ نے مفتی صاحب۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز آپ دونوں نے بھی ایکسپیرینس کی ہوگی اور میرے ناظرین نے بھی لازمی ایکسپیرینس کی ہوگی کہ ایک میسج آتا ہے جو آپ کو کہا جاتا ہے کہ اس میسج کو آگے مزید لوگوں کو فارورڈ کیا جائے، ہم بغیر اس میسج کو پڑھے، اس کی تصدیق کیے، اس کو آگے فارورڈ کر دیتے ہیں۔ آپ کیا کہیں گے اس طرح کے سوشل اکاؤنٹس جس کے اوپر بہت ساری احادیث کو نقل کیا جا رہا ہوتا ہے، اور اس حوالے سے علماء حضرات کا کیا کردار ہونا چاہیے کہ کچھ چیزیں اس طرح کی بھی روایات کی جا رہی ہوتی ہیں جو ریالٹی میں ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی ہوتی ہیں، اور بس ہم پورے میسج کو پڑھے بغیر اس کو آگے مزید پھیلا رہے ہوتے ہیں اور مزید لوگوں کو فارورڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ ان کو بھی تلقین کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ آیات یا اس طرح کی جو احادیث ہیں ان کو مزید آپ بھی آگے لوگوں کو فارورڈ کریں۔ دیکھیں جی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑا خوب ارشاد فرمایا کہ آدمی کے کذاب ہونے کے لیے، کذاب کہتے ہیں سب سے بڑے جھوٹے کو، آدمی کے کذاب ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ سنی سنائی بات کو آگے پھیلا دے۔ بہت خوبصورت۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ غلط احادیث، موضوع من گھڑت روایات کو بیان کر دیا جاتا ہے۔ دوسری بات بڑی اہم ہے، وہ یہ کہ
अहदीस दुरुस्त हैं, हदीस नंबर भी दुरुस्त है, रेफरेंस भी दुरुस्त है, लेकिन क्या उस हदीस से जो चीज़ साबित हो रही है वो हमने करनी है या मुहद्दिसीन ने करनी है, बिल्कुल, वो फुकाहा ने करनी है या हमने करनी ये है? तो वही बात आ गई ना कि आपने उसका पिछला हिस्सा भी छोड़ दिया हाँ। और उसका अगला हिस्सा भी छोड़ कुरान दिया और उसके दरमियान से एक नई चीज को निकाल के लोगों तक आधी बात पहुंचा दी और अधूरी बात हमेशा इंतशार ही फैलाती है। हदीस से ऊपर दर्जा कुरान का। बेशक, कुरान को अल्लाह ने हिदायत का, लेकिन कुरान में ही का, कुरान के जरिए जिस तरह लोग हिदायत पाते हैं उसी तरह कुरान के जरिए गुमराह भी हो जाते हैं। बेशक, और वो गुमराह कैसे होते हैं कि वो कुरान की मनमानी तफसीर करते हैं, मनमानी चीज़ों को लेते हैं, वो तावील करते हैं, वो सियाको सबाक नहीं देखते, वो मुखातब नहीं देखते। इसी तरह अहादीस, मिसाल के तौर पे अक्सर लोग, चूंकि बड़ा जदीद ज़माना है, बुखारी के तर्जमे मिलते हैं, वो कहेंगे जी बुखारी शरीफ में यूँ आया, उनको पता ही नहीं है इमाम बुखारी की मेथोडोलॉजी क्या है, उनको बुखारी का असल नाम भी नहीं पता, किस हदीस को लेना है, किसको नहीं लेना, सही, मौजू, ज़ईफ बहुत क्या सारे है। लोग तो ये भी नहीं जानते कि इमाम बुखारी जो है वो स्टूडेंट किसके थे। ये तो बहुत सारे लोगों को मालूम ही नहीं है और हम लोग उन लोगों का कंपैरिजन इस तरह से इजीली कर रहे होते हैं और उनसे इतनी गलत बातों को रिलेट करके कोट करके फॉरवर्ड कर रहे होते हैं मुफ्ती साहब, जो कि रियलिटी में है ही नहीं है। अब ये तो ऐसे ही ना, एक आदमी कहे जी कुरान का इतना हिस्सा ले, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाह, जी कुरान में आया ईमान वालों नमाज के करीब ना जाओ। अब वो अगली बात ही ना पड़े कि आगे क्या है, जब नशे की हालत में हो, नशे की बात हो रही है, शराब को हराम करार दिया जो कि देखिए जी कुरान में आया नमाज के करीब ना जाओ। तो इसी तरह हम करते हैं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानी ये बताई थी कि लोग नाअहलों को मसनदों पे बिठाएंगे, सुइलू, उनसे सवाल पूछे जाएंगे, फफ्तऊ बिगैर इल्म, तो बगैर इल्म के वो जवाब देंगे, दल्लू फअदल्लू, खुद भी गुमराह होंगे और लोगों को भी गुमराह करेंगे। तो ये अलामत क़यामत में से, अगर इमाम मालिक रहमतुल्लाह तआला अलैह, बहुत बड़ा नाम, हदीस में पहली किताब आपने लिखी मौता इमाम मालिक, और 40 साल मस्जिद नबवी में हदीस पढ़ाई और एक दफ़ा भी ऐसा नहीं हुआ कि सफ़ा पलटा और शोर पैदा हुआ हो। कहते थे मालिक तेरी ये जुर्रत नहीं कि हुजूर के दरबार में शोर करे। उनसे किसी ने 40 सवाल पूछे और 36 के बारे में कहा लादरी, मुझे नहीं पता, और उन्होंने इसमें आर महसूस ही नहीं की, कहा 36 का जवाब मुझे नहीं आता, 4 का आता है। और ये बुजुर्गों का तरीका है, जरूरी नहीं मुझे जो चीज पता है मैं बता दूं, कई चीजें बताने वाली होती हैं, कई नहीं बताने वाली होती हैं, क्योंकि जो सुनने वाला है वो उस बात का अहल है या नहीं, या उसका मतलब वो क्या ले सकता है, क्या ले सकता है। तो लोगों को देखते हुए, इसीलिए तो फसाहत और बलागत की तदवीन की गई और पढ़ाया जाता है कि फसाहत क्या है, बलागत क्या है, इल्म मानी, बयान, बदी, तवाबे पढ़ाए जाते हैं। मुझे क्लोजिंग की तरफ भी पढ़ना है, तो लास्ट में पहले आपसे पूछना चाहूंगी मुफ्ती साहब कि आप क्या समझते हैं कि इस वक्त हमारे उलमा इकराम जो हैं उनका क्या किरदार होना चाहिए? देखिए उलमा जो है ना, उलमा आइन से वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं, और जो उलमा अलिफ वाले वो भी अपना किरदार अदा कर रहे हैं। और उलमा का मतलब इल्म वाले और उलमा का मतलब रंजो अलम वाले, तो दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं। बहुत खूबसूरत बात। आपसे लास्ट में पूछना चाहूँगी कि अल्लामा साहब के इस मौके पे, जहाँ पर एक तरफ पे चहलम का मौका है, तमाम जो हैं वो अकीदतमंद अपनी अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं इमाम अली मुकाम से, वहाँ आप क्या समझते हैं कि इस वक्त इस करंट सिनेरियो में जहाँ पर ख़ुद पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी जैसे चैलेंज का भी सामना कर रहा है और दुश्मन जो है वो इंतशार फैलाने की नाकाम कोशिशें भी कर रहा है, तो इस मौके पर आप क्या समझते हैं कि उलमा इकराम का जो किरदार है वो किस तरह से होना चाहिए और क्या होना चाहिए? उलमा इकराम का किरदार ऐसे नाजुक और सेंसिटिव इशूज़ पे, ऐसे मौक़ों के ऊपर, ईद की नमाज आ गई जी, हमें खतरा लाक हो जाता है, नफरी बढ़ जाती है, हमारी पुलिस वाले बेचारे घरों को नहीं जा सकते, माँ बहनों के साथ, बेटियों के साथ ईद नहीं कर सकते। मुहर्रम आता है, हमें परेशानी शुरू हो जाती है, हमें कोई ईदैन का मसला हो गया, मुहर्रम आ गया, ईद मिलादुन नबी का जुलूस हो गया, कोई ख़त्म नबूवत की रैली है, कोई अलकुद्स रैली है, उन पर धमाके होते हैं। दुश्मन इसी ताक में रहता है कि आपके नाजुक तरीन, हसास तरीन मजहबी रसूमात में ये धमाका करके फिरका वारियत की आग को और भड़का के इस मुल्क को जहन्नुम बनाया जाए। उसमें उलमा का यही किरदार है कि सब्र व इस्तकामत की, आपस के प्यार मोहब्बत की, उन्हें तलकीन करें, ताकीद करें, हमारी एजेंसियाँ भी उसमें एक्टिव रोल प्ले करें, वतन अजीज़ को चारों तरफ से महफूज किया जाए, और ख़ास तौर से अवाम, उलमा के रोल के बाद अवाम आपस में यकजहती, सब्र व इस्तकामत, मोहब्बत, यकानगत, अखुव्वत का मुजाहरा करते हुए अपने वतन को, अपने मजहब को, अपने दीन को, अपने बरादरान इस्लामी और ईमानी को, उनकी जान माल को जो है ना महफूज बनाए, ना कि आगो खून का जो खेल है, होली है, उसको और ज़्यादा हवा दी जाए। हमारी इन मुकद्दस
जितने भी हमारे ये रसूमात हैं, मतलब ये रायगढ़ में तबलीगी इज्तिमा हो रहा है, वहां पे बम धमाके की नाउज़ुबिल्लाह खबरें हैं। हमारे या मुल्क पाकिस्तान के ये अंदर बड़ा तो अजीब यहाँ है। पर तो अक़लियत को भी हम बराबर के हकूक देते हैं। हमारे उनकी चर्चिल बराबरी में की कई बात करते मरतबा हैं। हमला हुआ, में इतनी शर्म आती है कि हमारी मसीह बरादरी पाकिस्तान की शहरी है, इक्वल राइट्स हैं, वो क्या सोचते होंगे, देखिए, कितनी बिल्कुल। शर्म की बात। बहुत हजूर खूबसूरत दादा गंजबख्श के मज़ार पे हमले होते हैं, मसाजिद को नमाजियों के लहू में नहा दिया जाता है, इमाम बारगाहों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अज़ादारों पर, चेहलम के जुलूसों पर, अली डे पर, जनाब अल कुद्स रैलियों पर, जो बैतुल मुकद्दस को आज़ादी की रैली है, उस पर क्या इख्तलाफ है? सबका बैतुल मुकद्दस इकट्ठा किबला है पूरे आलम इस्लाम का, उसकी रैली निकलती है, उस पर आप बम धमाके होते हैं। बड़ी खूबसूरत बात की आपने। फिर मैं बड़ा बात मुफ्ती साहब की अफसोसनाक- कोट करना चाहूंगी कि जो दहशतगर्द होता है उसका कोई दीन नहीं होता, वो किसी दीन से ताल्लुक नहीं रखता, और मेरा दीन इस्लाम इस बात की तबलीग देता है। खुद इमाम अली मुकाम ये बात करते हैं कि हमने इंसानियत की बका की बात करनी है और हमने इंसानियत को बचाना है। यही बात हमें इमाम अली मुकाम की ज़िंदगी से भी नज़र आती है कि आप अपने हज को उम्रे में तब्दील कर देते हैं कि कहीं खुदा के घर में कत्ल गारत ना की जाए। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका भी, अल्लामा साहब आपका भी। प्रोग्राम का वक्त यहीं पर ख़त्म हुआ चलता है, और नाज़रीन जाने से पहले बात लाजमी कहना चाहूँगी कि हुसैन हम सब के हैं, बल्कि जोश मली आबादी ने इंतहाई खूबसूरती से यह बात कह दी कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो ज़रा, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपनी मेज़न फ़ाइज़ा बुखारी को, मेरे पैनल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।